You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV. नाज़रीन MLS लीगल टीवी की जानिब से आपको खुश आमदेद। हम आपके साथ फिर हाजिर हैं। थोड़ा सा वक्फ़ा हो गया था, आपको पता ही है कि ये वक्फ़ा क्यों हुआ, क्योंकि मलिक साहब के भाई की डेथ हो गई थी और उसकी वजह से ये ताख़ीर हुई। हम आप लोगों के मशकूर हैं कि जिन्होंने हमारे इस दुख में हमारा शरीक हुए। मलिक साहब भी आपका शुक्रिया अदा करेंगे। डेफ़िनेटली बहुत से लोगों ने इसमें आए थे। इनके जो बड़े भाई थे अब्दुल गफ़ूर, इंतहाई नफीस तबीयत के मालिक थे। अचानक उनको कैंसर हुआ और वो इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। तो ये बातें जो हैं हम करते आ रहे थे और यही वजह है कि हम इस रिपोर्ट को, इस वीडियो को आप तक पहुंचाने में थोड़ी ताख़ीर की। सबसे पहले मलिक साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी तरफ से भी कंडोलेंसेस कबूल कीजिए और हमारे व्यूवर्स को भी अगर आप चाहें तो इस बारे में बता सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया। और सबसे पहले तो मैं उनका थैंक्स अदा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने अपनी कंडोलेंस आकर भी दी है। हमारे पास भी आए हैं बहुत सारे लोग, जनाजे में भी शरीक हुए हैं, बहुत ज़्यादा शिरकत थी वहाँ। और वैसे भी लोगों ने सिर्फ वही नहीं, बड़ा साथ दिया लोगों ने हमारा इसमें, सिर्फ नॉट फेस टू फेस बट थ्रू अदर मीडिया सोर्सेज एज वेल। सो मैं सबका शुक्र अदा करता हूँ जिन जिन लोगों ने हमारे साथ इस मौके पर हमारा साथ दिया है। आई जस्ट वांट टू थैंक एवरीबॉडी डीपली फ्रॉम माई हार्ट फॉर बेयरिंग इन सच अ हार्डशिप टाइम विद अस। थैंक यू वेरी मच व्यूवर्स। अच्छा, हम चलेंगे आज के सवालात और जवाबात की तरफ। मलिक साहब से ये पूछेंगे, अच्छा मलिक साहब, आज 14 अगस्त है, पाकिस्तान डे है, आज़ादी है, पाकिस्तान है और हर तरफ एक गहमा गहमी है। कौंसलेट्स में फ़्लैग होस्टिंग हुई है, लोग आए हैं। 14 अगस्त के हवाले से हमारे व्यूवर्स को आप बताइए कि जो पाकिस्तान का जो ये है इस वक्त सिचुएशन, इसको आप कैसे देखते हैं और आज़ादी को कैसे बनाना चाहिए? सबसे पहले जितने भी पाकिस्तानी हैं हमारे, उन सबको इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो। जहाँ जहाँ भी दुनिया में रहते हैं उनका दिल तो पाकिस्तानी है और सबको मेरी तरफ से पाकिस्तानियों को इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो। इंडिपेंडेंस वो चीज़ है कि खुद मुख्तारी, ये थी इंडिपेंडेंस कि आप लोगों को एज अ पाकिस्तानी एक पहचान मिली कि हम कौन हैं, हम पाकिस्तानी हैं। ये मत भूलना, कुछ भी हो जाए कि आपकी पहचान है पाकिस्तानी, और टू बी प्राउड टू बी पाकिस्तानी, यही इंडिपेंडेंस का मतलब है। ऊंच नीच हर चीज़ होती रहती है, लेकिन ये ना कभी भूलना कि आप पाकिस्तानी हैं। हमेशा याद रखिएगा कि हम पाकिस्तानी और हम अपने वतन के लिए हमें काम करना है और करते रहना है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी, इसमें कोई शक नहीं, अपने वतन से बहुत मोहब्बत करते हैं। आज योम आज़ादी है, हमारी जानिब से भी आपको ये योम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। मलिक साहब, इस गवर्नमेंट के बारे में बताइए कि इस वक्त जो नई हुकूमत आई है बरतानिया के अंदर, लेबर ने लिया और राइट्स हुए हैं अभी बहुत ज़्यादा। क्या ये इस लिंक से हैं कि जो हुकूमत ने कोई ऐसे बयानात दे दिए थे, कोई ऐसी स्टेटमेंट दे दी जिसका असर हुआ है? जो पॉलिटिशियन कुछ भी कहता है ना किसी कंट्री में, वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट ज़रूर होता है। आपको पता है कि बेबरमन ने कहा था कि जो वकील हैं, ये मेरा मतलब आई विल सी टू दैट, जो ये लोग बहुत इमिग्रेशन के लिए काम कर रहे हैं और दे आर ब्लैक शीप्स, ये जो वर्ड्स कह देते हैं ना, ये किसी ना किसी दिन फ्लेयर ज़रूर होते हैं। जितना भी वकीलों पे इस वक्त कह लें कि अटैक हुआ है, मेरी नज़र से ये फ्लेयर थे कि जो पहले वर्ड्स बाहर आए हुए थे, कुछ मीडिया ने कहा, कुछ पॉलिटिशियनों ने कहा, फिर वो बॉयल होते होते फिर वो स्टीम आ जाती है बाहर। दूसरी बात ये है कि ये जो इमिग्रेशन लगा रखी थी इन्होंने, ये भी इतना नहीं था कि इलीगल इमिग्रेंट, लोग कहते हैं कि ये जॉब्स ले गए हैं। ये नहीं पता था कि ट्रू हिस्ट्री बैकग्राउंड क्या है, कि जो इमिग्रेंट्स हैं उनको तो राइट ऑफ वर्क भी नहीं है, तो उन्होंने जॉब्स क्या लेनी है किसी की। जो लोग सेटल्ड हैं जॉब तो वो लेते हैं यहाँ। तीसरी बात, जो सबसे अहम बात ये है कि लोग कहते हैं कि लॉट ऑफ पीपल वर इनसाइटिंग दिस प्रॉब्लम, इसको ज़्यादा वो कह रहे कि गैस दे रहे थे, इसको ज़्यादा एक्सेलरेट कर रहे थे लोग जो पीछे बैठे हुए थे, राइट। कोई बाहर बैठा हुआ है, कोई मीडिया पे कर रहा था। ये चीज़ें सब कुछ होकर
تو لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ باہر کیا کر رہے ہیں. سو دیٹ ایرپٹڈ. لیکن آئی ووڈ سے a great job has been done by the police and by the judiciary. جو مین تھنگ تھی جوڈیشری, انہوں نے فیصلے کرنے میں طریق پہ طریق نہیں ڈالی. بالکل دیر نہیں رائٹ. انہوں نے ایک دم فیصلہ کیا اور وہ لوگ رونے لگے کورٹوں میں جا کے کہ یہ کیا ہوا ہے. کسی کو 3 سال, وہ کہتا ہے میں تو ویسے آیا تھا اور ہیٹ آف دا مومنٹ مجھے یہ ہو گیا, کوئی کچھ کہنے لگا ہے. لیکن کیونکہ وہ اسے کہتے ڈٹرجن کرنا ہے سب کو کہ آئندہ نہ کوئی اور نہ لوگ کریں. اور وہ کامیاب ہو گئے. یہ گورنمنٹ بھی کہہ لیں, جوڈیشری کہہ لیں, پولیس کہہ لیں کہ یا ان کی پالیسیز کہہ لیں کہ وہ کامیاب ہو گئی ہیں کہ چند ایک لوگ جو میرا مطلب مائنورٹی تھے ان کو بٹھا دیا گیا ہے. لیکن ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم بھی پروٹیسٹ کرتے ہیں اگینسٹ دیز پیپل, ٹرائی ٹو ڈو اے پیسفل ون. کیونکہ یہ 2 ٹیئر پولیسنگ نہیں ہے, 1 ٹیئر ہی پولیسنگ ہوتی ہے. ابھی آج آپ نے دیکھا ہے کہ اوپن کورٹ میں ان لوگوں نے جو اینٹی امیگریشن سے آئے تھے باہر, انہوں نے بھی جو زیادتی کی ہے ان کو بھی وہی سزا ملی ہے. بالکل رائٹ. تو بات یہ ہے کہ پروٹیسٹ کرنی آپ کا ڈیموکریسی میں حق ہے, لیکن دوسرا نہ ڈسٹرب ہوئے. آئی ایم سوری ٹو سے اینٹی پروٹیسٹ والے بھی کئی لوگ جس نا وہ بھی رینٹنگ بہت کر رہے تھے. ٹھیک رائٹ. کہ جو غلط رینٹ کر رہے تھے نا, للکار رہے تھے لوگوں کو, وہ نا ایک ہیٹرٹ پیدا کرنی ہوتی ہے. تو ہیٹرٹ نہیں کرنی چاہیے. پروٹیسٹ یہ ہونا چاہیے تھا کہ انہیں جلوس نہیں نکالنا چاہیے, یہی کرنا چاہیے نا کہ پیسفلی یہ ڈیمانڈ کرنی چاہیے تھی. رائٹ. کون چاہتا ہے کہ یہ توڑ پھوڑ ہو, یہ ہو. اگر آپ انسائٹ کرتے ہیں کہ ہم انہیں ٹیکل کریں گے, کاؤنٹر اٹیک کریں گے, دیٹ از انسائٹنگ ہیٹرڈ اینڈ افرے. رائٹ. جو کرمنل افینس آتا ہے افرے, کہ لوگ ڈر جاتے ہیں کہ دیکھ کر, اگر آپ شاؤٹ کرتے ہیں کہ کہیں لڑائی ہو جائے گی لوگ ڈر جائیں گے, وہ کرمنل آتا ہے, اسے افرے کہتے ہیں. افرے میں جو ابھی آپ نے دیکھا تھا لیڈ میں کل وہ لوگ جو اندر ہوئے ہیں, میرا مطلب وہ آنٹی تھے. رائٹ. ان کو بھی یہ پتا چل گیا کہ ڈو ناٹ چینٹ اینڈ ڈو ناٹ ڈو دس. اٹس ناٹ. آئی ٹیل یو ون تھنگ, what they have proven is zero tolerance. پر اس میں میرا خیال ہے اپریشیٹ کرنا پڑے گا ہمیں پولیس کو, جوڈیشری کو. آپ نے یہ کہا, انہوں نے اپنا کام بہت اچھے طریقے سے کیا اور یہ کنٹرول ہوا ہے. ہوپ فلی کہ آئندہ ایسی چیزیں نہیں ہوں گی. اس کے علاوہ یہ جو امیگریشن کا جو ایک سبجیکٹ کھلا ہے, یا کہتے ہیں کہ جی کچھ ہوگا, اس کے بارے میں بتائیں, کچھ ایسا ہونے والا ہے؟ دیکھیے, پہلی تو بات یہ ہے کہ کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ کنٹرول نہیں ہوتی. ابھی کل کے دن 700 بوٹ سے میں آدمی آ گیا یہاں, پھر آ گیا 700 on one day. رائٹ. یہ صرف ایک ہی چیز ہے جو اسے سٹاپ کر سکتی ہے, وہ ہے کہ اس کی روٹ پرابلم کیا ہے. روٹ پرابلم از دا کنٹریز where there are conflicts اور climate changes. Right? وہاں جا کر کہیں تو لگا لے کہ جیسے کہتے ہیں کہ بھوک پڑ گئی جی, پاورٹی آ گئی وہاں, وہ کنٹریوں باہر, وہاں کچھ ہیلپ ہونی چاہیے. دوسری جو ہے جو وار ٹارن کنٹریز ہے, وہاں جیسے ابھی انہوں نے سلوواکیہ کا نظر انداز کیا ہے کہ اسے کیسے ہم انہیں فارورڈ کریں کہ وہ لوگ نہ باہر آئیں. تو اس گورنمنٹ نے ابھی اناؤنس کیا ہے کہ اگلے 3 سالوں میں ہم 84 ملین پاؤنڈ, اسپیشلی ان دا مڈل ایسٹ, جو لوگ وہاں تھے وہاں چیزیں دیکھیں گے, انہوں نے ہیلپ کی ہے. کہ باقی بھی کنٹری کریں گی, لیکن یہ یو کے کا ہے کہ 84 ملین پاؤنڈ یہ دے رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ باہر نہ آئیں, وہیں سیٹل ہو جائے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ rather than giving a fish to someone, teach them how to fish. یہ چیزیں ہیں کہ اسی کنٹری میں ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے, کہ جہاں اگر ہیلپ کرنی ہے تو ڈیولپمنٹ یہ کریں کہ جابس کریٹ کریں ان کنٹریوں میں, کہ لوگوں کو باہر نہ آنا پڑے. اکثر لوگ جو اب باہر آ رہے ہیں نا, وہ آ رہے ہیں اس وجہ سے کہ انہیں اکنامکلی وہ مائیگرنٹس ہیں. رائٹ. اکنامکلی اگر اپنی کنٹری میں لوگوں کو ملتا ہو تو مائیگریشن ختم ہو جائے گی. تو انٹرنیشنلی چاہے وہ UN ہو یا اسلامک کامن ویلتھ ہو, کچھ بھی ہو, انہیں یہ چاہیے کہ جتنی بھی کنٹریز ہیں نا ان کی ہیلپ کیسے کرنی ہے. اور ہیلپ ہوتی ہے
وہاں جاب کریشن اور انوویشن کر کے کہ وہاں لوگ خوش رہیں اور اپنا کما کر روٹی کھا لیں. بس شرط یہ ہے کہ وہ جو فنڈنگ ہو وہ صحیح جگہ استعمال ہو. بڑی اچھی بات کی ملک صاحب نے کہ جو کنٹری سے لوگ باہر نکلتے ہیں وہ صرف اکنامیکل ہوتے ہیں, ان کو ڈیفیکلٹیز ہیں وہاں پہ اپنے ارننگ کی یا کچھ, تو وہ سمجھتے ہیں کہ باہر آئیں گے تو ہمارے حالات اچھے ہو جائیں گے. کیا اس سے گورنمنٹ کی وجہ سے کوئی مائیگرنٹ کے ویزے کی اپلیکیشن میں کچھ ڈاؤن فال بھی ہوا ہے یا ایسے ہی ہے؟ بہت ڈاؤن فال ہوا ہے سر. اچھا, یہ کچھ کہہ لیں کہ جو یہ قانون بنے تھے جیسے اسٹوڈنٹ کے ڈپینڈنٹ نہیں آ سکیں گے, تو یہ جو ورک پرمٹ پہ ہوا ہے اپنے انکریز ان دی سیلریز, اور کچھ وہ اسپاؤس کی اپلیکیشن کا بھی آپ کو پتہ ہے انہوں نے 29,000 کر دیا تھا. اس کی وجہ سے 3/4 اپلیکیشنیں کم ہو گئی ہیں. اچھا, اس کا مطلب ہے کہ اکانومی کو تو کافی فرق پڑے گا کہ 1/3 اپلیکیشنیں ڈاؤن ہو چکی ہیں اس سال اسٹوڈنٹ ہوگی. That's a lot for the students. 1/3 اپلیکیشن, اس کا مطلب ہے کہ اسٹوڈنٹ, کیونکہ اسٹوڈنٹ اگر فیملی نہ لا سکے تو وہ پڑھنے نہیں آتے تھے, لیکن آن دی ادر ہینڈ دے ول تھنک کہ ہمیں اسٹوڈنٹ چاہیے, ان کی فیملیز نہیں چاہیے, جو لوگ پڑھنا آتے ہیں اسٹل اوپن فار دیم. یہ یاد رکھیں کہ ٹو انہانس یور ایجوکیشن یو شوڈ کم رائٹ اینڈ ڈیولپ دیٹ اینڈ the doors are open for you then. لیکن ایز اے سولیسیٹر, ایز اے قانون دان ملک صاحب, آپ ہمیشہ ایک جو تجزیہ کرتے ہیں, جو بتاتے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو سیلری یا وہ جو ڈپینڈنٹ کو لانے کے, دیکھیے انہوں نے ایک جو اس پہ ڈیبیٹ ہوئی تھی کہ یہ انکریز کرنی ہے آپ نے کہ نہیں کرنی اسپاؤس ویزے کی, جی, تو یہ آپ کو پتہ ہے یہ 35 ہونے والی تھی. ہاں جی, تو پھر اس کو 38 پہ لگانا تھا. جی جی, تو ہمارے پرائم منسٹر ہمارے ہوم سیکرٹری نے یہ کہا ہے, اس نے کہ ہم اسے 29 پہ ہی رہنے دیں گے, 29 پہ رہنا, یہ انکریز نہیں ہوگی ابھی. ٹھیک, رائٹ. لیکن جب کہہ دیتے نا ابھی, تو مطلب ہے کہ ابھی, ہاں, لیکن میرا مطلب فیوچر میں نہیں, کچھ آپ کو فیوچر میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹو کنٹرول دی فگرس یہ اپنے ناز, لیکن ابھی خوشخبری یہی ہے کہ 29 سے زیادہ نہیں جا رہی. اگر آپ کی سیلری 29 کو ٹچ کرتی ہے یا اس سے زیادہ ہے تو آپ اپنے اسپاؤس کو یا اپنے ڈپینڈنٹس کو یہاں لا سکتے ہیں. لیکن یہ جو آپ لوگوں کو پاس ایک ابہام چل رہا تھا کہ 18,600 پہ چلی جائے گی, پھر ایسے ہو جائے گا, گورنمنٹ نے ایسے کہا ویسے کہا, ابھی تک تو ایسا کوئی سامنے نہیں آیا. ملک صاحب نے یہی کہا کہ جو سیلری ابھی ہے جو انہوں نے بتائی ہے وہ اسی پہ رہے گی, وہ 29,000 کے قریب ہے. تو اگر آپ کے پاس اس قسم کا کوئی سوال ہے جو آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں, بالکل جھجک نہ کیجیے, پوچھیے. اور ہمارا جو نیچے ٹیلی فون نمبر ہے, ای میل ہے, اس کے اوپر آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے 2023 میں جو آئی تھی نا فگر جولائی تک, وہ تھا یہ کہ 141,000 اپلیکیشنیں تھی. 141,000 اب آئی ہیں کہ صرف 91,000 آئی ہیں. لیکن کہ ایسا تو نہیں جیسے آپ کہتے ہیں کہ وہ جو اپلیکیشنز ہیں وہ ماڈلز ہوئی ہوئی ہوتی ہیں. نہیں, یہ اپلیکیشن باہر ایکسٹرنل ویزے واسطے آئی. اچھا, تو یہ ڈراپ ہے. تو یعنی لیکن سب سے زیادہ جو ڈراپ ہوا ہے نا, سب سے زیادہ جو ڈراپ ہوا ہے, جو لوگ ان کو چاہیے بھی تھے, وہ تھے کیئر ورکر. 80% ڈراپ ہو گئے ہیں. 80%. Only 2,900 اپلیکیشن آئی ہیں. نہیں, اچھا, یہ بہت ڈراپ ہے. 80% ڈراپ ہو گیا. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو, ان کو یہ پتا چل گیا کہ لوگ اکثر جو آنا چاہتے تھے وہ تھے اکنامیکل مائیگرنٹ اور کام نہیں کر رہے تھے یہاں آ کے. دے نیڈیڈ ورکرز. تو اب جو بھی آئیں گے نا, اگر یہ 2,900 بھی آ جائیں گے نا, تو دے ول بی گاٹ اے جاب, اینڈ وہ ملک کو بھی فائدہ ہوگا کہ وہ جاب کر رہے ہیں. صحیح بات, رائٹ. ہمیشہ یاد رکھیں, جیسے میں نے ایک اور بات کہی تھی, نیسیسٹی یہ ہے کہ انہیں آرمی میں چاہیے لوگ, برٹش آرمی کو, رائٹ. اور وہ ریکروٹ کریں گے. وہ 19 تاریخ کو کھول رہے ہیں. ٹھیک ہے, 19 اگست کو. ہاں, اور اینڈ آف اگست تک یہ بند بھی کر دیں گے اپلیکیشنز. ٹھیک, بڑا شارٹ پیریڈ ہے. ہاں, شارٹ پیریڈ ہے, لیکن اس میں کون کون سے لوگ ہیں جو انہیں چاہیے. جی, اور سب سے پہلے تو وہ ہے کہ ان کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ وہ صرف آئیں گے لوگ فرام
कॉमन वेल्थ कंट्री, कॉमन वेल्थ, तो जी इंडिया पाकिस्तान कॉमन वेल्थ में है, ठीक, और ज़्यादा जो रिक्रूटिंग आती है वो कैरेबियन से आती है हमें यहाँ, सही, जो ज़्यादा होती जी है, जी, तो इट्स ओपन फॉर एवरीबॉडी दो फ्रॉम द कॉमनवेल्थ। कॉमन, तो ये कॉमन पाकिस्तान कॉमनवेल्थ में, और ये इसकी एप्लीकेशंस है वो इंडिया में ऑनलाइन है या उनको आप, ये मैं अभी बताने लगा हूँ अच्छा, जी। कि कौन कौन से लोग हैं जो आ सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले आ सकते हैं लोग, म्यूजिशियन चाहिए आर्मी को, अच्छा, राइट, आप म्यूजिशियन बजाते हैं, आपके पास क्वालिफिकेशन है और आप उनकी मेडिकल पास कर सकते हैं, तो यू शुड अप्लाई। दूसरे चाहिए इनको इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल इंजीनियर्स, इलेक्ट्रिको मैकेनिकल इंजीनियर, जी, Right. अच्छा, वो भी लोग चाहिए। ठीक, लेकिन उस और तीसरे जो चाहिए वो है पारा ट्रूपर्स, अच्छा, वो भी चाहिए। ठीक, ये जो कैटेगरी है ना, 4 कैटेगरी जो इनको चाहिए, ये आप एप्लीकेशनें दे सकते हैं फ्रॉम द कॉमनवेल्थ कंट्रीज। ठीक। इसमें Right. एज फैक्टर भी कोई काउंट हो रहा है? एज फैक्टर यही होता है कि ये इनका कि 28 तक ज़्यादा से ज़्यादा आदमी होता है, उसकी एज होनी चाहिए। एज होनी चाहिए। अच्छा। उसके मतलब अगर कम हो तो बेटर है, ठीक, क्योंकि ये याद रखें कि मेडिकल बहुत टफ है, अच्छा, मेडिकल इज़ वेरी रियली टफ विद दिस वन। तो ये मेडिकल उनको अपनी कंट्री में करवाना पड़ेगा या या देखिए जब वो एप्लीकेशन करेंगे ना, जी, जी। वो असेस करेंगे खुद। लेकिन अगर आपकी जैसे कोई बोन बचपन में टूटी थी, हुई है, या मेरा तो कोई चोट ऐसी लगी है या कोई ऐसी बीमारी है, तो वो आपको अप्लाई ना करे। ये याद रखें कि जो गलत एप्लीकेशन होगी ना, वो सज़ा भी मिलेगी उनको। अच्छा। दिस इज़ मेरा मतलब, वो आर्मी के एक्ट, आपको पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उन्हें तो पता ही है कि आर्मी एक्ट कितना strong है। कितना स्ट्रॉन्ग है और कैसे कैसे ये हो सकता है। ठीक। सो पीपल शुडंट लाई अबाउट एनीथिंग, ठीक, राइट। इसकी फीस भी है कोई? देखिए एप्लीकेशन फीस नहीं होती इसकी, अच्छा, इसकी एप्लीकेशन, और दूसरी बात ये है कि ये आर्मी ने खुद एप्लीकेशनें लेनी है, डायरेक्ट ले लेंगे, और वो और assess वहाँ जिस उसका उनका होगा, जैसे एम्बेसी कह लें या उनका रिक्रूटिंग सेंटर आएगा, वो आपका इंटरव्यू लेगा और वो आपको पास करेगा। इट इज़ नॉट के मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये एजेंट का काम नहीं है कि हम आपको वो वीज़ा ले देंगे जी आर्मी ज्वाइन करने का। प्लीज़ ट्राई टू अवॉइड ऑल अवॉइड दैट। बड़ी अच्छी बात की मलक साहब ने कि ये काम जो है एजेंटों, और ऐसा नहीं है कि आप उनके पास जाके कहें जी हमें वीज़ा ले दें। मलक साहब ने बड़ी ओपनली बात की कि ये ब्रिटिश आर्मी का जो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट है वो आप लोगों को असेस करेगा, आपका इंटरव्यू करेगा, आपकी जगह पे आएगा। हो सकता है पाकिस्तान में इनका कोई ट्रुप जाए और वहाँ पे करे। हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने कहा कि अगर आपको ज़िंदगी में कभी भी कोई ऐसी बीमारी है या कोई बोन टूटी हुई है या आप फिज़िकली फिट नहीं हैं तो अप्लाई ना करें, क्योंकि वो वैसे भी रिजेक्ट हो जाएगी और गलत क्वालिफ देने से, गलत इन्फॉर्मेशन देने से भी सज़ा हो सकती है। तो ये आज का बड़ी अच्छी थी। अगर आप इन तमाम चीज़ों को पास करते हैं तो अपना कैरियर बनाने के लिए ब्रिटिश आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं। आज का हमारी जो ये गुफ्तगू है यहाँ ख़त्म होगी। मलक साहब का भी हम शुक्रिया अदा करेंगे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारा चैनल देखते हैं, शेयर करते हैं, इसको शेयर कीजिए और इसको लाइक भी कीजिए ताकि हमारे जो व्यूवर्स हैं वो लोगों तक बढ़े और इसका फ़ायदा हो, क्योंकि ये फ्री काम हो रहा है और लोगों के बेनिफिट के लिए है। तो आपका शेयर करना, लाइक करना तो बनता है ना, और मलक साहब का शुक्रिया भी अदा करना बनता है। मलक साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV.